बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं इल्मुस्सर्फ़ अव्वलैन अरबी ग्रामर में, और आज हम करने लगे हैं इल्मुस्सर्फ़ का पहला हिस्सा मुकम्मल इंशाअल्लाह ताला। इल्मुस्सर्फ़ अव्वलैन का पहला हिस्सा हमारा आज जो टॉपिक है वो बहुत ही मुख्तसर छोटा सा है, और वो है इसम तफसील। इसम तफसील किसे कहते हैं? इसम तफसील जो लफ्ज़ किसी काम करने वाले की बड़ाई जाहिर करे उसको इसम तफसील कहते हैं। और इसम तफसील बनाने का कायदा ये है कि वाहिद मुज़क्कर हमेशा अफ़अलु, अब ये जो मैं आपको वज़न बता रही हूँ आपने उस वज़न पे हमेशा रखना है लफ्ज़ को। इसका वाहिद का सीगा होता है अफ़अलु, इसके वज़न पर होता है, और वाहिद मुअन्नस जो है वो फ़ुअला के वज़न पर होता है। जैसे अकबरु कुबरा, अकबरु और कुबरा, असग़रु सुग़रा। जब माजी से हरफी ना होगी तो इसम तफसील नहीं बनेगा, यानी से हरफी से मज़ीद में जब चले जाते हैं तो फिर इसम तफसील नहीं बनता। तो इसम तफसील की गर्दान में सिर्फ हमारे पास तीन ही हमारे पास वज़न है वाहिद मुसन्ना जमा के। जमा के लिए हमारे पास दो वज़न दिए गए हैं, ये आप अपने पास लिख लीजिए। और अगर किसी लफ्ज़ का आपको इसम तफसील बनाने को दिया जाए तो आपने इन्हीं वज़न पर लिखना है, और वो वज़न हमारे पास वाहिद मुसन्ना और जमा के क्या हैं वो लिख लीजिए। सबसे पहले वाहिद का जो हमारे पास होता है वज़न वो है अफ़अलु, ज़्यादा, सबसे ज़्यादा करने वाला एक मुज़क्कर। अफ़अलानी, सबसे ज्यादा करने वाले दो मुज़क्कर। अफ़अलूना, सबसे ज्यादा करने वाले सब मुज़क्कर। ये जो जमा मुज़क्कर है, जमा मुज़क्कर के लिए हमें एक और वज़न भी दिया है, यानी जमा के दो वज़न दिए हैं। इन दो वज़न पर हम बना सकते हैं। जैसे एक और वज़न है जमा मुज़क्कर का अफ़ाइलु, अफ़ाइलु। जैसे फ़ाइलुन आप लिखते हैं, इससे पीछे हमजा लगा लीजिए। अफ़ाइलु, सबसे ज्यादा करने वाले सब मुज़क्कर। जरा इससे अकबरू से बनाइए, इसी के वजन पर अफ़अलु, अफ़अलानी, अफ़अलूना और अफ़ाइलु। जमा मुज़क्कर के दो वजन हैं, अफ़अलूना और अफ़ाइलु। इसी तरह से हम अकबरू से अगर बनाते हैं लफ्ज़ से तो क्या बनेगा? अकबरू, अकबरानी, अकबरूना और अकाबिरू। अकाबिर भी जमा के लिए ही यूज होता है, और ये इसके वजन पर आएगा अफ़ाइलु के वजन पर। फिर जब हम मुअन्नस का इसका लफ्ज़ बनाते हैं तो मुअन्नस हमारे पास फ़ुअला के वज़न पर वाहिद मुअन्नस, यानी सबसे ज़्यादा करने वाली वो एक मुअन्नस। फ़ुअला यानी, यानी का इजाफा हो जाए, फ़ुअला था फिर आगे फ़ुअला यानी, यानी का इजाफा हो जाएगा कि सबसे ज़्यादा करने वाली दो मुअन्नस। फ़ुअला यातुन, सबसे ज़्यादा करने वाली वो सब औरतें, यानी बहुत ज़्यादा करने वाली। सबसे ज़्यादा का मतलब ये है ना कि बहुत ज़्यादा करने वाली। और इसी तरह से मुअन्नस के भी हमारे पास जमा के लिए दो वज़न हैं, एक है फ़ुअलयातुन और एक है फ़ुअलुन, फ़ुअलुन। ठीक है, फ़ा आइन लाम, फ़ा के ऊपर जम्मा, आइन के ऊपर फतहा और लाम के ऊपर तनीन है, फ़ुअलुन, सबसे ज़्यादा करने वाली सब मुअन्नस। कुबरा के वज़न पर ले जाइए इसी को, फ़ुअला, फ़ुअला यानी, फ़ुअला यातुन और फ़ुअलुन। जमा के दो वज़न हैं, फ़ुअला यातुन और फ़ुअलुन। तो हमारे पास कुबरा के वज़न पर कुबरा, कुबरा यानी, कुबरा यातुन, कुबरुन। कुबरुन भी जो है ये भी जमा के लिए है, और ये इसम तफजील का सीगा है। आपको ये समझाने का मकसद किस लिए ज़रूरी पेश आया, क्योंकि अक्सर कुरान मजीद में किसी चीज़ का जिक्र बहुत ज़्यादा के लिए, ज़्यादातर अल्लाह ताला की सिफ़ात के लिए, तो वहाँ पर आपको समझाना आसान हो जाए कि ये इसम तफजील का सीगा है
یا مبالغے کا صیغہ ہے اس لیے استعمال ہوا ہے، تو آپ کو وہاں پہ یہ اوزان اگر یاد ہوں گے، یہ وزن یاد ہوں گے، تو پھر آپ اس کے ساتھ موازنہ کر سکیں گے ان الفاظ کا. جیسے اصغرو سے کر لیجئے، اصغرو، اصغرانی، اصغرون، اصاغرو. پھر مونس کے صغرا، صغریانی، صغریاتن، صغرن. الحمدللہ جی، یہ ہمارا تھا اسم تفصیل، اور بہت ہی آسان ہے اس کو بنانے کا. بس آپ نے صرف یہ لفظ اپنے پاس لکھ لیجئے. ایک بات جو آپ نے نوٹ کرنی ہے، میں اس کا قاعدہ ایک بار پھر دہرا دیتی ہوں اور اس کی ڈیفینیشن بھی دوبارہ دہرا لیتی ہوں، نوٹ کر لیجئے. اسم تفضیل کسے کہتے ہیں؟ جب ہم نے کسی لفظ کی، کسی بات کی، کسی شخص کی بڑائی بیان کرنی ہو، بہت زیادہ اس کی یعنی بڑائی بیان کرنی ہو، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ جو لفظ کسی کام کرنے والے کی بڑائی ظاہر کرے اس کو اسم تفضیل کہتے ہیں. اور اس کو بنانے کا قاعدہ یہ ہے کہ اسم تفضیل واحد مذکر ہمیشہ افعلو کے وزن پر آتا ہے، اور واحد مؤنث جو ہے وہ فعلا کے وزن پر آتا ہے. جیسے اکبرو اور کبرا. اکبرو، اکبر، آپ نماز میں بھی پڑھتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. بہترین مثال ہے آپ کو یاد رکھنے کی. اور جب مؤنث کے لیے ہے تو پھر کبرا کہیں گے، سب سے بڑی. سب سے بڑی مؤنث کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ کبرا. جس طرح آپ کو بتایا. پھر اس کی گردان کے 3 لفظ ہیں، وہ آپ کو بتا دی ہیں، ان کو یاد کر لیجیے. ایک بار پھر دہرا دیتی ہوں. اکبرو، اکبرانی، اکبرون، اکابرو. یہ جمع کے 2 وزن ہیں، ایک اکبرونا اور ایک اکابرو. اسی طرح سے مؤنث کے لیے کبرا، کبریانی، کبریاتن، کبرن. جمع مؤنث کے بھی 2 وزن تھے ہمارے پاس، کبریاتن اور کبرن، 2 وزن ہیں. الحمدللہ جی، یہ ہمارا تھا اسم تفصیل. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور چیز ہے ہماری، جو کہ ہم آج اس ٹاپک کو کمپلیٹ کریں گے. دوسری چیز ہے ہمارے پاس اسم ظرف. ٹھیک ہے، ظرف میں مقام بھی ہوتے ہیں اور زمان بھی ہوتے ہیں. یعنی کسی چیز کا وقت یا کسی چیز کا آلہ، پیمانہ، کوئی اوزار وغیرہ ہو، اس کے لیے ہم عربی میں کیا لفظ استعمال کریں گے، وہ بھی صرف میں آج آپ کو یہ وزن بتانے لگی ہوں. آپ نے صرف ان کو دیکھ لینا ہے. یہ 3 ہی وزن ہیں، 3 لفظ ہیں. یہ آپ نے یہ وزن یاد کرنے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر جہاں جہاں قرآن مجید میں اس کے وزن پر الفاظ آئیں گے تو آپ نے پہچاننا ہے کہ یہ اسم ظرف ہیں. تو ظرف زمان بھی ہوتے ہیں، ظرف مقام بھی ہوتے ہیں. زمان وہ جو زمانہ بتاتے ہیں، اور مقام وہ جو کسی جگہ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، زمان جو جس میں کسی وقت کا ذکر کیا جاتا ہے، اس سے ہم پہ وزن یہی ہوگا. لیکن جب کسی چیز کا وقت بتایا جائے، جیسے رات کا وقت تھا، یا اس طرح کوئی بات آتی ہے نا، یا صبح کو وقت، تو وہ ہم کہیں گے یہ اسم ظرف زمان ہے، یہ زمانہ بتا رہا ہے. اور جب وہ کسی چیز کی جگہ بتائے گا کہ یہی وزن ہے، اسی وزن پر لفظ آیا ہو، لیکن وہ بتا رہا ہے کہ مکہ کے شہر میں، یا اس طرح سے کوئی اور بھی شہر کے بارے میں، کسی جگہ کے بارے میں، کسی بھی ٹھکانے کے بارے میں کچھ لفظ آ جائے گا، تو وہ ہم کہیں گے کہ یہ ظرف زمان نہیں، یہ مکان ہے. اچھا جی، اس میں ظرف کہتے ہیں جو لفظ کسی کام کی جگہ یا وقت کا نام ہو، اسے اسم ظرف کہتے ہیں. اور اس کا بنانے کا قاعدہ یہ ہے، 6 حرفی ماضی کے ظرف کو فعل مضارع کے صیغے واحد مذکر سے. فعل مضارع کا واحد صیغہ کیا ہے؟ یضربو. اس طرح بنائیے کہ علامت مضارع کو دور کر کے اس کی جگہ میم مفتوح لگائیں، اور عین کلمہ اگر مضموم ہو تو اس کو زبر دے دیں، اگر مضموم ہو تو، ورنہ اس کی حالت پر چھوڑ دیں اور آخر حرف پر تنوین زیادہ کر دیں. جیسے ینصرو. ینصرو فعل مضارع کا واحد صیغہ ہے. اگر میں آپ کو کہتی ہوں کہ اسے اسم ظرف بنائیں تو ہم کیسے بنائیں گے؟ آپ نے مفعلن کے وزن پر بنا دینا ہے. منصرن، ینصرو سے منصرن. بس یہ ایک ہی وزن ہے، آپ کو کوئی یاد نہیں کرنا کہ میں نے کیا ہے، کیا کرنا ہے. صرف اتنا ہے کہ اگر پیش ہے درمیان عین کلمہ پر تو اس کو آپ نے زبر میں بدل دینا ہے. آپ کے پاس جیسے ہے یضربو سے مضربن، اور یسمعو سے مسمعون. جب ماضی سے حرفی نہ ہو تو اسم ظرف اور اسم مفعول دونوں ایک طرح کے ہوں گے. اور اس کے بارے میں جو ہم نے اسم تفضیل پڑھا ہے،
اس کے بارے میں بھی ایک چھوٹی سی پوئم ہے. یہ پوئمز تینوں کی میں آپ کو بعد میں لکھواتی ہوں. پوئمز کے ساتھ یہ ہے کہ آپ کو ذرا یاد کرنے میں آسانی ہو جائے گی. اب آپ جو ہے اس کی گردان کے 3 صیغے ہیں, صرف 3 لفظ ہیں, اپنے پاس لکھیے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ہم جب قرآن مجید میں پریکٹس کریں گے, جہاں جہاں جو لفظ آئے گا پھر آپ کو بہت آسانی سے سمجھ آ جائے گی. اسم ظرف کہتے ہیں کسی کام کے جگہ یا وقت کو. اس کے 3 ہی وزن ہیں, 3 صیغے ہیں. صیغہ واحد کیا ہے؟ مفعل. مفعل اور مفعیل 2 وزن ہوتے ہیں, یعنی مسمع بھی ہے اور مضریب بھی ہوگا, ٹھیک ہے, لیکن مضعوب نہیں ہوگا, کبھی بھی مفعول نہیں ہے ہمارے پاس. یہ 2 وزن ہے, مفعل مفعیل, یعنی ایک وقت یا ایک جگہ کام کرنے کی ہوگی تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مفعل مفعیل. اگر 2 جگہ بتائی گئی ہیں, 2 شہروں کے نام بتائے گئے ہیں یا 2 وقت بتائے گئے ہیں, صبح اور شام کا ذکر ہے, تو پھر ہم کیا کہیں گے؟ مفعلانی. مفعلانی. پھر اسی طرح سے 3 کے لیے بتایا گیا ہے یا سب جگہوں کے لیے, سب کاموں کے لیے, تو پھر ہم کیا کہیں گے؟ مفاعلو. 3 وزن ہیں جی, 3 لفظ ہیں, مفعل مفعلانی مفاعلو. جیسے ہمارے پاس ہے مضربن مضربانی مضاربو. جیسے ہمارے پاس ہے مسمعن مسمعانی مسائم. یہ ہمارے پاس وزن ہے, اور اسی پر ہم اس کے کام یا جگہ کے جو ہمارے پاس کوئی بھی بتایا جائے گا جب جہاں پر, تو اس لفظ سے ہم پہچانیں گے کہ یہ تو مفعلن کے وزن پر ہے, یہ فعل نہیں ہے, یہ اسم ظرف ہے. یہ اسم ہے اور ظرف ہے. پہلے تو ہم تنوین سے ہی پہچان لیں گے کہ یہ اسم ہے, لیکن ہم کیسے پہچانیں گے یہ کون سا اسم ہے؟ یہ اسم ظرف ہے. وہ اس طرح کہ یہ مفعل مفعلانی مفاعلو کے وزن پر, اگر یہ 3 وزن پر کوئی بھی لفظ آ جائے گا تو پھر ہم اسے پہچان لیں گے کہ یہ کسی چیز کی جگہ بتا رہا ہے یا اس کا وقت بتا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. دوبارہ ایک بار پھر اس کا قاعدہ دہراتی ہوں, اپنے پاس نوٹ کیجئے اور پھر اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیجئے گا. انشاءاللہ تعالی میں ابھی آپ کو پریکٹس کرواتی ہوں, پھر آپ کو زیادہ سمجھ آ جائے گی. بس یہ اسم ظرف کیا ہے؟ اسم ظرف کسی کام کی جگہ یا وقت کو بتاتا ہے. ٹھیک ہے, کسی کام کی جگہ یا وقت کے نام کو کہتے ہیں, اور وہ کیا ہے؟ وہ اسم ظرف ہوتا ہے. اس کے یہ 3 ہی صیغے ہیں, مفعل مفعلانی مفاعلو. یہ کیسے بنے؟ یہ فعل مضارع کے واحد کے صیغے سے بنے تھے, جو کہ تھا یضربو. تو یضربو یعنی قاعدہ اس کا یہ ہے کہ سے حرفی ماضی کے ظرف کو فعل مضارع کے صیغے واحد مذکر سے اس طرح بناؤ کہ علامت مضارع دور کر کے اس کی جگہ میم مفتوح یعنی میم کے اوپر فتحہ لگا کے نا میم لگا دینا ہے آپ نے, علامت مضارع یا ہٹا دینی ہے, اور عین کلمہ اگر مضموم ہو تو اس کو زبر دے دو, ورنہ اس کی حالت پر ہی چھوڑ دیں. اور آخر پر تنوین ہے. حالت اور کون سی ہو سکتی ہے؟ یا فتحہ یا کسرہ ہوتی ہے, جیسے یضربو تھا ری کسرہ تھی, یسمعو تھا فتحہ تھی. تو فتحہ کسرہ ہو تو وہ چھوڑ دو, لیکن ضمہ ہو تو فتحہ میں بدل دو, اس کی حالت پر چھوڑ دو اور آخر پر تنوین زیادہ کر دو. جیسے ینصرو سے منصرن, جیسے ینصرو سے منصرن. ینسو آپ کو ابھی قاعدہ کیا بتایا ہے کہ اگر ضمہ ہوگی اس کو آپ نے فتحہ میں بدل دینا ہے, منصرن کے وزن پر, مفعلن کے وزن پر آپ نے لے جانا ہے. یضربو ہے, اسے ایسے ہی چھوڑ دیں, مضربن مضربن. اسی طرح یسمعو سے مسمعن, آخر پر او کی بجائے اون لگ گیا اور شروع میں یا کی بجائے میم لگ گیا, باقی وہی ہے, کچھ چینج نہیں آئی. جب ماضی سے حرفی نہ ہو تو اسم ظرف اور اسم مفعول دونوں ایک طرح کے ہوں گے. تیسری چیز ہمارے پاس آتی ہے اسم آلہ. اسم آلہ کسے کہتے ہیں؟ جو لفظ کسی اوزار یعنی کام کرنے کی چیز کا نام ہو اسے اسم آلہ کہتے ہیں. اور اس کا بنانے کا قاعدہ کیا ہے؟ یہ بھی بہت آسان سی چیز ہے, قرآن مجید میں آپ کو پہچاننے میں آسانی رہے کہ یہ فعل ماضی ہے یا مضارع ہے. اس کے علاوہ ہم نے سیکھ چکے ہیں کہ یہ فاعل ہے, اسم فاعل اور اسم مفعول. تو اب ہم جو جان رہے ہیں وہ کیا ہے؟ اسم تفضیل, یعنی اسی لفظ کو بہت زیادہ بڑائی کسی کی بیان کی جائے تو اسم تفضیل کے وزن پر لے آئیں گے, جو کہ ہم نے 6 صیغے اس کے پڑھے ہیں. اور اگر کوئی کام کا وقت ہوگا, کام یا وقت یا جگہ بتائی جائے گی, تو وہ ہمارے پاس اسم ظرف کے ان 3 وزن پر آ جائے گی. اگلی چیز جو ہمارے پاس اسم آلہ ہے, آلہ کہتے ہیں مطلب کسی چیز کا کوئی آلہ اوزار کوئی پیمانہ ہوگا وہ اس کے وزن پر آئے گا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اسم آلہ مضارع معروف سے اس طرح بنتا ہے,
नंबर 1 चीज तो आपने क्या करनी है, अलामत मुजारे को दूर करके मीम मकसूर लगा दें और आइन कलमा को जबर दे दें। अगर जबर ना हो तो आखिरी हरफ पर तनवीन बढ़ा दो। ठीक है, अगर जबर ना हो तो आखिरी हरफ पर तनवीन बढ़ा दो। नंबर 2 ये कि इसकी पहली हरफ, पहली जो सूरत के आखिर में ता ज्यादा कर दो। जो पहली सूरत थी ना इसकी, उसकी एक के ता इजाफा कर देनी है उसी में। फिर तीसरी चीज आपने क्या करनी है, ये कि अलामत मुजारे की जगह मीम मकसूर लगाकर आइन कलमा के बाद अलिफ ज्यादा कर दिया और आखिर में तनवीन का इजाफा कर दिया। जैसे यजरिबु से मिजरबुन, वो मजरबुन बन गया था, मफअलुन बन गया था इसम ज़र्फ, ये मिजरबुन। पहली सूरत मिजरबतुन, दूसरी सूरत मिजराबुन, तीसरी सूरत ये है। पहली सूरत क्या है, मिजरबुन, दूसरी सूरत मिजरबतुन, तीसरी सूरत क्या है, मिजराबुन। इसकी गर्दान देख लीजिए, पहला इसम आला का जो पहला वजन है मिफअलुन और मिफअलतुन और मिफआलुन, ये इसकी 3 कंडीशंस हैं। 3 कंडीशन में मुज़क्कर मुन्नस, और तीसरी जो है पहली मुज़क्कर की कंडीशन इसम आला की वाहिद की क्या, अगर कोई मुन्नस आला है यानी अरबी जिनको मुन्नस प्रोनाउन करते हैं, अगर वो एक चीज है और मुज़क्कर है तो मिफअलुन, मिफअलुन के वजन पर आएगी। मुन्नस है तो मिफअलतुन के वजन पर आएगी। अगर मुज़क्कर मुन्नस यानी जमा के लिए बस मुज़क्कर मुन्नस वाहिद के लिए ही यूज हुआ लेकिन दोनों के लिए यूज हो रहा है तो मिफआलिन के वजन पर। फिर मुसन्ना जो है मिफअलानी, 2 आले करने के, मिफअलातानी मुन्नस के लिए हो जाएगा, 2 आले काम करने के होंगे मुन्नस की। कोई बात है, कोई चीजें ऐसी हैं जिस तरह आप सीजर कह देती हैं, कैंची हो गई, चाकू जिस तरह छुरी हो गई, तो ये इसको मुन्नस ही है ना। अगर अरबी में जो चीजें मुन्नस प्रोनाउन होती हैं उनके लिए मिफअलातानी और मिफआलानी। मिफआलान जहाँ पे मुज़क्कर मुन्नस दोनों का जिक्र किया जाएगा तो वहां पे मिफआलानी का वजन आ जाएगा। तीसरा सीगा जो जमा का हमारा होगा वो है मफाइलू। मफाइलू सब आले काम करने के, मुज़क्कर के लिए अगर होगा तो मफाइलू, जैसे कलम है, ठीक है, कलम जो है इस तरह बहुत सारे अकलाम अगर होंगे तो उनको मफाइलू, जो किसी चीज का कोई आला होगा, पैमाना होगा, तराजू होता है जिस तरह से, इस तरह से मफाइलू मुन्नस के लिए भी। और मफाइलू, मफाइलू आइन या ई, मफाइल जो है ये मुन्नस मुज़क्कर दोनों के लिए इस्तेमाल होगा। एक दफा फिर इस समाला का कायदा दोहरा देती हूँ, उसको सुन लीजिए और फिर मैं तीनों की पॉइंट्स आपको बताती हूँ। नज़मों से आप बहुत जल्दी सबक सीखेंगे अगर ये याद कर लेंगे तो। इसम आला किसे कहते हैं, इसम आला कहते हैं जो लफ्ज किसी औजार यानी काम करने की चीज का नाम हो उसे इसम आला कहते हैं। आप ऐसे नॉर्मली अपनी घरों में रूटीन में आला किसे कहते हैं, किसी चीज का आला, किसी पैमाने को कहते हैं ये आला है, ठीक है। इसी तरह से कोई तराजू होता है उसे भी आला कहते हैं। इसी तरह से कोई औजार वगैरह होते हैं तो उनको क्या कहते हैं हम, वो भी इसम आला होते हैं, तो वो इसम है। अब हमने उसका एक वजन अरबी में पढ़ा कि वो क्या है, उसको बनाने का कायदा सबसे पहले हमने क्या किया कि वो फेले मुजारे मारूफ से बनता है। और वो किस तरह बनता है, अलामत मुजारे को दूर करके मीम मकसूर लगा दो और आइन कलमा को जबर दे दो। अगर जबर ना हो तो आखिरी हरफ पर तनवीन बढ़ा दो, तो क्या बन जाएगा, मिजरबुन। दूसरी कंडीशन इसकी ये बताई है कि इस पहली सूरत के आखिर में ता ज्यादा कर दो। कैसे, मिजरबतुन, पहले मिजरबुन बना दिया, मिजरबुन, ये वजन आपको मिफअलुन का दे दिया है, बस आपने क्या इसमें चेंजिंग्स करनी है, क्या याद करने वाली बात है। मिफअलुन दे दिया है, आप मिजरबुन बना दें, मिसमाउन बना दें। दूसरी कंडीशन क्या बनाई है कि अगर मुन्नस के लिए है तो आप ता का इजाफा कर दें, मिजरबतुन। और तीसरी क्या है कि मुज़क्कर मुन्नस दोनों के लिए मिजराबुन यानी मिफआलुन के वजन पर हो जाएगा। गर्दान इसकी सुन लीजिए, वाहिद के लिए मुज़क्कर मुन्नस और मुज़क्कर मुन्नस दोनों के लिए क्या है, मिफअलुन मुज़क्कर के लिए वाहिद के लिए, मिफअलतुन वाहिद मुन्नस के लिए, मिफआलुन वाहिद मुज़क्कर मुन्नस के लिए। अब मुसन्ना के लिए क्या है, मिफअलानी मुसन्ना यानी 2 मुज़क्कर के लिए, और अगर 2 मुन्नस होंगी तो मिफअलतानी, आनी और तानी का इजाफा मुज़क्कर और मुन्नस में हो जाएगा। अगर मुज़क्कर मुन्नस दोनों की मुसन्ना इस्तेमाल करनी है आला किसी पैमाने के लिए, किसी चीज के लिए, तो हम क्या कहेंगे, मिफआलानी, मिफआलानी। अगर जमा है, तीसरा जो हमारा सीखा है,
तीसरा जमा का सीगा है वो है मफाइलु मुजक्कर के लिए, और मफाइलु ही होगा मुअन्नस के लिए भी, लेकिन मुजक्कर मुअन्नस जमा के लिए मफाइलु इस्तेमाल होगा। चलिए जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये थे हमारे 3 आज के न्यू जो हमने सब्जेक्ट पढ़े हैं। नंबर 1 हमने पढ़ा इसम तफसील, और वो कहते हैं जब हम किसी चीज़ की, किसी काम करने वाले की बड़ाई जाहिर करते हैं तो वो उस सीगे को हम इसम तफसील कहते हैं, उस लफ्ज़ को इसम तफसील कहते हैं। और जो किसी काम की जगह या वक्त बताए उसे इसम ज़र्फ कहते हैं। जो किसी चीज़ का पैमाना होता है या औजार होता है उसे इसम आला कहते हैं। तो ये थे हमारे न्यू 3 टॉपिक्स, और अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ ही हमारी इल्म सर्फ अव्वलैन जो है वो मुकम्मल होती है। इसम तफजील के लिए एक छोटी सी नज़म है, अगर इसकी गर्दान याद करने के लिए आप ये छोटी सी नज़म अपने पास लिख लेंगे और इसको याद कर लेंगे तो आपको बहुत आसानी से ये इसम तफजील याद हो जाएगी। नज़म सुन लीजिए और अपने पास लिख लीजिए इसको। वज़न है 2 अफ़अलुत तफजील के, वज़न है 2 अफ़अलुत तफजील के, अफ़अलु वाहिद मुज़क्कर के लिए, अफ़अलु वाहिद मुज़क्कर के लिए अफ़अलु है, ठीक है, लू नहीं है, अफ़अलु सिर्फ लाम पेश लू। और मुअन्नस के लिए फ़ोला हुआ, और मुअन्नस के लिए फ़ोला हुआ। याद रख इसको जो मैंने लिख दिया। बस कहते हैं ये मैंने 2 वज़न दे दिए हैं, अफ़अलु और फ़ोला, अकबरु और कुबरा, असगरु सुगरा। ये कहते हैं मैंने ये 2 वज़न लिख लिए बस इसमें से, तो उनको अपने पास लिख दो और वही याद कर लो जो मैंने लिख दिया। अफ़अलु तफजील में ये शर्त जान, एक शर्त भी लगा दी उन्होंने अफ़अलु तफजील के लिए, वो क्या है? 3 हरफी माजी हो ए खुश बयान। सिर्फ से हरफी माजी होगा तो उससे इसम तफजील बनेगा, वरना इसम तफजील नहीं बनेगा, क्योंकि आगे बता रहे हैं गर सुलासी हो मुजर्रद के सिवा, सुलासी मुजर्रद यानी सी हरफी के अलावा हो तो फिर क्या करना है? एक भी सीगा ना उसका आएगा, एक भी सीगा ना उसका आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये थी इसम तफसील की नज़म। और अब अपने पास इसम ज़र्फ की नज़म नोट कर लीजिए। ये भी बहुत ही प्यारी नज़म इन्होंने बनाई है और बहुत आसान, क्योंकि इसके तो सिर्फ 3 ही सीगे हैं, मफ़अलुन, मफ़अलानी, मफ़ाइलु। इसके ऊपर इन्होंने क्या नज़म लिखी है? लिखता हूँ अब मैं ज़रूए इल्म सर्फ, लिखता हूँ अब मैं ज़रूए इल्म सर्फ, साफ और वाज़े तरीके इस्म ज़र्फ। बनता है फ़ेले मुज़ारे से ये इस्म, और हमेशा होती है इसकी 2 किस्म। एक इस्म ज़र्फ ज़मा होता है और एक इस्म ज़र्फ़े मकां होता है। एक है ज़र्फ़े मकां ए खुश लका, एक है ज़र्फ़े मकां ए खुश लका, दूसरा ज़र्फ़े ज़मा है बेखता। एक ज़र्फ़े मकां जो जगह बताता है, यही वज़न है, लेकिन आप देख रहे हैं आपको सामने ट्रांसलेशन में या अरबी में आपको किसी वक्त और जगह दोनों अगर आ रही हैं तो आप ये मफ़अलुन ही आ रहा है, वहां पे जगह का जिक्र है तो आप कहेंगे ये इसम ज़र्फ है और मकान है, मकान का जिक्र कर रहा है, किसी जगह का जिक्र कर रहा है। अगर कोई टाइम शो कर रहा है तो आप कहेंगे ये ज़र्फ़े ज़मा है, कोई ज़माना बता रहा है, सुबह का वक्त, शाम का वक्त, असर का वक्त। ठीक है, आगे कहते हैं आता है वो एक ही सीगा मगर, आता है वो एक सीगा ही मगर, दोनों किस्मों के लिए ए बाहुनर। बस अलामत को गिरा कर दाइमा, अलामत मुज़ारे को हमेशा के लिए गिरा दो। फतहा वाला मीम दो इस जा लगा, उसकी जगह क्या करें? मीम जो है फतहा वाला वो लगा दें। आइन पर सीगे के फिर कर लो नजर, आइन पर सीगे के फिर कर लो नजर, जम्मा है इस पर या कसरा या जबर। 2 जबर तुम आइन पर गर जम्मा हो, अगर जम्मा हो तो जबर लगा दो, और वरना उसके हाल पर ही छोड़ दो। आइन कलमा पर हम देखेंगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया यज़रिबु होगा, यस्माउ होगा, तो आप देख रहे हैं फतहा या कसरा है तो वैसे ही छोड़ दें। सिर्फ हमारे पास अगर यकरूमु था, यनसुरु था तो पेश को हटा के आपने वहां पे फतहा लगा देनी है। आगे फरमाते हैं कर के आखिर हर्फ से जम्मा को दूर, 2 बढ़ा तनवीन को तुम भी जरूर, यानी आखिर पर लाजमी आपने तनवीन लगा देनी है। लेक माजी 3 हरफी के सिवा इस्म मफऊल और इस्म ज़र्फ एक आएगा। ठीक है जी,
اگر ماضی 3 حرفی ہوگی اس کے سوا ہوگا تو پھر اسم مفعول اور اسم ظرف ایک ہی ہوتا ہے. یہ تھی اسم ظرف کی پوائم. اور اب ہے ہمارے پاس اسم آلہ کی نظم، اور اس میں بھی بہت آسان طریقے سے ہمیں انہوں نے گردان سمجھائی ہے، بنانے کا طریقہ سمجھایا ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ 3 صیغے اسم آلہ کے تجان، 3 صیغے اسم آلہ کے تجان، مفعلن اور مفعلتن، مفعال مان، مفعلن اور مفعلتن، مفعال مان. یہ ایک ہی واحد کا صیغہ انہوں نے یہ وزن دے دیا. ہمیں کہتے ہیں مفعلن اگر مذکر ہوگا اور کسی چیز کا پیمانہ مذکر اگر شو ہوتا ہے تو وہ ہم واحد کس سے کریں گے؟ مذکر مفعلون سے. مونس کس سے کریں گے؟ مفعلتن سے. اسی کے آگے تا لگا دی. اور پھر اگر مذکر مونس دونوں کا ایٹ اے ٹائم 2 اوزاروں کا ذکر کیا جا رہا ہے، 2 پیمانوں کا یا 2 اشیاء کا ایسی جو کہ مونس بھی ہے اور مذکر بھی ہے، تو میں وہاں پہ کیا لفظ استعمال کروں گا؟ تو 2 کے لیے پھر مفعالن، یہ واحد کا، ٹھیک ہے، دونوں مذکر مونس دونوں کے لیے واحد کا وزن مفعالن ہو جائے گا. پھر آگے کہتے ہیں اسم آلہ میں بھی مثل اسم ظرف، اسم آلہ میں بھی مثل اسم ظرف شرط ہے یہ ماضی کے ہوں 3 حرف. یہ بھی اگر ماضی سے حرفی نہیں ہوگا تو پھر نہیں بنے گی. یہ بات انہوں نے ساتھ لازم کہہ دی ہے. گر ہو ماضی 3 حرفی کے سوا اسم آلہ کا صیغہ آئے گا. اگر ماضی سے حرفی کے علاوہ ہوگی تو پھر اسم آلہ بھی نہیں بنے گا جی. پھر آپ کے پاس آسان چیز آ گئی ہے کہ نہ آپ اس سے اسم آلہ بنائیں گے اور نہ ہی آپ اسم ظرف بنائیں گے. پھر ٹھیک ہو گیا جی. الحمدللہ رب العالمین. 3 چیزیں آج ہم نے پڑھی ہیں. علم صرف اولین ہماری مکمل ہو چکی ہیں. سب سے پہلے ہم نے پڑھی ہے اسم تفضیل. اسم تفضیل ہمیں کیا بتاتی ہے؟ کسی چیز کی بڑائی بیان کرتی ہے. اس کے ہم نے جو 6 اوزان ہمیں دیے گئے وہ ہم نے پڑھے، اور بلکہ جو تیسرا صیغہ ہے اس کے 2 وزن دیے ہیں. اسم تفضیل کے وزن ہمیں دیے افعلو، افعلانی، افعلون، افاعلو، اور مونس کے لیے فعلا، فعلا یعنی، فعلا یاتن، فعلن، یہ 2 وزن دیے. پھر ہمارے پاس اسم ظرف کے 3 ہی وزن دیے ہیں، 3 ہی صیغے ہیں، مفعلن، مفعلانی، مفاعلو. اس میں مونس مذکر کا ذکر نہیں ہے، بس یہ تو جگہ ہے نا، یا کام کے لیے یوز ہوتا ہے یا وقت کے لیے، تو اس میں کچھ ایسا نہیں ہے مذکر مونس. پھر ہمارے پاس اسم آلہ ہے، تیسری چیز وہ ہے واحد کے لیے مفعلن، اسی کے آگے تا لگا کے مفعلتن، اور مذکر مونس کے لیے مفعالن. پھر مثنیٰ کے لیے مفعلانی، مفعلتانی، مفعالانی. پھر اسی طرح جمع کے لیے مفاعلو، مفاعلو، مفاعیلو. الحمدللہ رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ. جزاکم اللہ خیر الجزاء.